बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दिन भर में खुश आमदेद। मैं हूँ आपकी होस्ट माहम ज़ाहिर और मैं हूँ इमरान सनाउल्लाह। नाज़रीन, प्रोग्राम के आगाज़ में सबसे पहले बात करते हैं अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली इजलास और वज़ीर आज़म के खिताब की। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का 79वां सालाना इजलास अपनी पूरी आबोताब के साथ जारी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अब से कुछ देर बाद एक अहम खिताब करेंगे। आज दुनिया की नज़रें वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ के खिताब पर मरकूज़ हैं। वज़ीर आज़म अपने खिताब में इस्लामोफोबिया, माहौलियाती तब्दीलियों, दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के अज़्म, गज़ा में इसराइली जारहियत और मसला कश्मीर जैसे हसास और आलमी अहमियत के हामिल मौज़ूआत पर बात करेंगे। जी बिल्कुल इमरान, और साइड लाइन उनकी मुलाकातें भी होंगी और इसके जो है बहुत अच्छे भी साबित होंगे। इसी हवाले से बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद है साबिक सफ़ीर माहिर बैनुल अक़वामी अमूर डॉक्टर जमील अहमद खान साहब। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा, सबसे पहले तो जो महरक़ात हैं और खुतबात के जो वज़ीर आज़म आज करने जा रहे हैं उसके नकात भी सामने आए हैं। इन तमाम तर नकात को आप कैसे देखते हैं? नहीं, ये तो दुनिया के बर्निंग टॉपिक्स हैं ज़्यादातर, और हमारे मुल्क के भी जो बर्निंग टॉपिक हैं इन तमाम के तमाम को इसका अहाता प्राइम मिनिस्टर को करना चाहिए और वो करेंगे। हर मुल्क का सरबराह जो उस वक्त बर्निंग टॉपिक होते हैं और जो उसके अपने मुल्क में उसका इजहार करता है, और प्राइम मिनिस्टर भी ये करेंगे। आज महसूस यही होता है, और उसका मकसद ये होता है कि दुनिया अक़वाम को पॉलिटिकली उनका जहन साजी की जाए, क्योंकि ये एक पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म है, मल्टीलैटरल प्लेटफॉर्म है, जिसपे ये हर सरबराह या हर हेड ऑफ द गवर्नमेंट वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू और अपने फॉरेन पॉलिसी का इजहार करता है। और ये अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर का चैप्टर 5 के तहत जनरल असम्बली एक इम्पॉर्टेंट उसका ऑर्गन है, इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट है। और ये 79 जो सेशन है, जो 30 को ख़त्म हो रहा है सितंबर को, ख़ास तौर पे सरबराहान के इस समिट के लिहाज से, जो कि दिसंबर तक जारी रहेगा। बाकी इसके बिजनेस चलते रहेंगे, लेकिन ये ख़त्म हो जाएगा। और इसमें जो कलीदी इस दफ़ा तकारीरें हुई हैं वो लबनान से मुतालिक हुई हैं, वो क्लाइमेट चेंज से मुतालिक हुई हैं, वो इजराइल की दरअंदाजी से मुतालिक हुई हैं। इन तमाम चीज़ों को अगर देखा जाए तो उसको उस लिहाज से इसकी अहमियत यकीनन बहुत ज़्यादा बन जाती है। और इस अहमियत को देखते हुए प्राइम मिनिस्टर ने भी आज जो करना है वो भी इसी तरीके से उसकी अफादियत अहमियत बढ़ जाती है। लबनान के मामले को सर फहरिस्त नजर आता है कि होगा, और लबनान का मामला आगे उसको बढ़ाया जाएगा। इसके अलावा जो पॉवर्टी के बारे में खास तौर पर जो SDG में दिया हुआ है, बाकी सरबराहान ने भी किया है। इसी तरह इकोनॉमी के जो हालात हैं और जो डेट सर्विसिंग अंडर डेवलप्ड कंट्रीज की है उसका जिक्र हो सकता है। तो ये तमाम चीज़ों का अहाता, लेकिन सबसे अहम बात इसमें ये होगी पाकिस्तान के लिहाज से कि पाकिस्तान किस अंदाज में इस वक्त दुनिया के सबसे ज़्यादा कशीदगी वाला जो मामला है, यानी कि लबनान और फ़लस्तीन का, और इजराइल जिस तरह से दरंदगी और दरअंदाजी कर रहा है, उसके बारे में शायद यूक्रेन का भी जिक्र हो जाए। लेकिन ये दो चीज़ें सर फहरिस्त होते हुए फिर जो कश्मीर में हो रहा है, और कश्मीर की इलेक्शन को एक जो आई वॉश के तौर पर पेश कर रहा है इंडिया, और जिस अंदाज में इलेक्शन को प्री पोल रिगिंग, ड्यूरिंग रिगिंग पोल और उसके बाद वाली, और जिस तरह से डेमोग्राफी वगैरह चेंज की गई है, इसका अहाता भी किसी न किसी इशारों में किया मालूम होता है का होगा। और मैं समझता हूँ कि इस्लामोफोबिया का जिक्र खास तौर पर बड़े ममालिक, इस्लामिक ममालिक, हमारे जैसे ममालिक, वो इसका जिक्र करते हैं, और प्राइम मिनिस्टर ने इसका इजहार किया भी है एक दो जगह पर अपने साइड लाइन मीटिंग्स के हवाले से। तो उसमें भी प्राइम मिनिस्टर का ये मीटिंग इस लिहाज से और बाकी सरबराहान का भी अहमियत का हामिल होता है कि इस वक्त दुनिया के तकरीबन 75 ममालिक के सरबराहान वहाँ मौजूद हैं, और बाकी ममालिक 193 ममालिक जो हैं, बकिया ममालिक वो रिप्रेजेंट हो रहे हैं अपने वजीर खारजा और बाकी जो उनके लीडर्स हैं वज़रा, वो उनकी लीड कर रहे हैं, अपने अपने मुल्क का मौक़िफ़ पेश कर रहे हैं। तो इसमें मौका ये मिलता है कि इससे ज़्यादा बड़ा प्लेटफॉर्म जहाँ सारी दुनिया के इतने सारे सरबराहान एक जगह पर, एक शहर में, बिल्कुल एक मकसद डॉक्टर साहब, बिल्कुल आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। और ये एक अपॉर्चुनिटी भी है यकीनन तमाम आलमी रहनुमाओं के लिए कि वो इंटरेक्ट करें और
प्राइम मिनिस्टर की भी साइड लाइन्स पर काफ़ी अहम रहनुमाओं से मुलाकातें भी हुई हैं। सिफारती सतह पर आप इसको कितना अहम समझते हैं और दोनों ममालिक के ताल्लुकात को लेकर आपकी राय है? हर वो मौका जहां दो मुल्कों के सरबराहान मिलते हैं और मुख्तलिफ मामलात पर बाईलैटरल, इसको कहते हैं बाईलैटरल मीटिंग, जितने भी सरबराहान एक दूसरे से मिल रहे हैं वो बाईलैटरल मीटिंग करते हुए अपने अपने मुल्क के ट्रेड की बात करते हैं, कॉमर्स की बात करते हैं, इसमें बाईलैटरल रिलेशन में पॉलिटिकल कंसल्टेशन की बात करते हैं, कल्चर की बात करते हैं, इन तमाम चीज़ों को, टूरिज्म की बात करते हैं। और जो पाकिस्तान का मामला है, प्राइम मिनिस्टर ने जहां जहां जिस सरबराह से मिले हैं उसमें उन्होंने जिक्र किया है ट्रेड का, और ट्रेड के लिहाज से उस पे ज्यादा, ये बिल्कुल आपने ठीक बात की है। बहुत से रहनुमाओं से मुलाकात भी हुई है, मेटा के सरबराह से भी प्राइम मिनिस्टर की मुलाकात हुई है, इसके साथ साथ जो बैंकर्स हैं उनसे भी मुलाकात हुई है और उनको कायल करने की कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान में सरमायाकारी की जाए। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर जमील अहमद खान साहब, इस अहम वज़ीर आज़म के दौरे से बात कर रहे थे। एक और अहम मामला है जी वहाँ, वो है IMF की तरफ से पाकिस्तान के लिए $7 अरब के बेल आउट पैकेज की मंजूरी के बाद अब कर्ज प्रोग्राम की कड़ी शराइत भी सामने आ चुकी हैं। ज़रा के मुताबिक कर्ज प्रोग्राम के तहत पाकिस्तान को IMF की शराइत पर भी अमल दरामद करना होगा। नुकता ये कि कर्ज मिल जाता है, किस्त हमारी जारी भी हो जाती है, लेकिन जो कड़ी शराइत होती है उनको पूरा करना बहुत टफ हो जाता है हुकूमत के लिए। अब देखना ये कि ये जो कड़ी शराइत हैं इनको कैसे मानती है हुकूमत और किस तरह से अमल दरामद होता है। IMF की जानिब से कुछ अहम एरियाज़ की निशानदेही की गई है। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान में जो NFC अवार्ड का फार्मूला है ना, उसको आप रिवाइज करें, उस पर नजरसानी करें। और आपको पता है कि 2010 में ये मुतफ़िका तौर पर जब उस वक्त भी प्रेसिडेंट आसिफ जरदारी थे और उन्होंने इस पर मुतफ़िका तौर पर NFC अवार्ड का फार्मूला जो था वो तय हुआ था, और 5 साल के बाद आप इसको रिवाइज भी कर सकते हैं। और अब IMF ने शर्त रख दी है कि सूबों को भी आप जो मॉनेटरी डिसिप्लिन है उसकी तरफ लेकर आए, माली मामलात हैं उस पे भी वो इख्तियारात चाह रहे हैं। विफाक में तो हैं ही हैं, अब वो सूबों के हवाले से भी उनका ये है कि जी जितने भी माली मामलात हैं उनमें इख्तियारात उनको दिए जाएं। और बिजली के हवाले से जो रिलीफ मिला था वो दोबारा से लग रहा है कि अब बिजली में रिलीफ कम होता दिखाई दे रहा है, तो इसका बर्डन अल्टीमेटली अवाम पर ही आएगा। तो शराइत जो हैं वो कड़ी से कड़ी होती जा रही हैं। तो IMF की ये शराइत कितनी ही कड़ी हैं और क्या ही मसाइल आ सकते हैं अवाम को, ये तो अब आगे आने वाले वक्तों में ही पता चलेगा कि इसके असरात क्या होते हैं। तो IMF ने ज़रूरी शोबे, प्रॉपर्टी सेक्टर और रिटेल सेक्टर को भी टैक्स नेट में लाने का मुतालबा किया है। और तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है माहिर मईशत तैमूर डार साहब, उनसे भी बात करेंगे। तो आपको बताते चले कि इस वक्त जो है $7 अरब के बेल आउट पैकेज की मंजूरी के बाद जो कर्ज प्रोग्राम की कड़ी शराइत हैं वो IMF के सामने आई है। इमरान, और पहली किस्त जो है वो पाकिस्तान को मिल गई है। एक अच्छी खबर तो है ही, और इकॉनमी में काफ़ी कंट्रीब्यूट भी होगी चीज़, लेकिन असल मसला है ये 36 या 37 महीनों के अंदर ये $7 अरब जो है वो मिलने हैं, और उसके बाद फिर ये होगा कि अगली किस्त भी मिलेगी जब आप किराए को क्वालिफाई करेंगे। और टैक्स नेट में लाने के लिए भी कहा गया है अब हुकूमत की जानिब से, अब इस पर कैसे अमल दरामद करवाया जाता है, क्योंकि एक तरफ से वो फाइलर्स और नॉन फाइलर्स वाला भी हम इशू देख रहे हैं कि जितने भी नॉन फाइलर्स हैं उनको फाइलर्स करने के लिए भी फाइलर करने के लिए भी अब इकदाम। बिल्कुल, तैमूर डार साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है। तैमूर डार साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। तैमूर डार साहब, ये जो IMF की डील जो पाकिस्तान के साथ फाइनल हुई है, पहली किस्त भी पाकिस्तान को मिल गई है, क्या हम ये कह सकते हैं कि अब पाकिस्तान की मुआशी सिमत दुरुस्त हो चुकी है और आने वाले दिनों में अवाम के लिए कुछ रिलीफ है? देखें जी, शुक्रिया, थैंक यू फॉर हैविंग मी। सबसे पहली बात तो ये है कि देखें हम ये इस लोन के साथ IMF के 5वें बड़े बोरवर भी बन गए हैं, और हमने अगले 3 साल में जो है अपनी रीपेमेंट्स भी करनी है, और $350 बिलियन की इकोनॉमी जो पाकिस्तान की है उसके ऊपर ये काफी बोझ भी बनेगा। हमें रिलीफ तो ये देगा, बट इसके साथ साथ ये थोड़ा सा बोझ भी हमारे पर बनता जाएगा, क्योंकि IMF ने इसके साथ हमारे ऊपर कुछ शराइत भी लगाई हैं, जिसके अंदर उन्होंने कड़ी शराइत ये भी लगाई हैं कि आप बिजली के जो नर्ख, पंजाब हुकूमत ने अभी रिसेंटली लोगों को एक फैसिलिटी दी थी, उसके ऊपर उन्होंने सख्ती से कहा है कि वो दोबारा इस तरह की कोई काम नहीं कर सकते। हमारा रियल एस्टेट का जो सेक्टर है जहाँ पे लोग अपनी मेजर इन्वेस्टमेंट करते हैं, उसके ऊपर लोग जो है वो उसको टैक्स नेट में लेके आए। एग्रीकल्चर का जो हमारा सेक्टर है वो कहते हैं कि इसको भी आप टैक्स नेट के ऊपर लेके आए। हमारी जो रुपये की वैल्यू है वो भी ज्यादा इसके ऊपर इफेक्ट हो सकती है। तो ये पाकिस्तान की इकोनॉमी के लिए एक अच्छी सूरत हाल तो हो सकती है, लेकिन इसके ऊपर बोझ भी काफी पड़ेगा हमारे पे। अच्छा, बिल्कुल, आपने बड़े अहम नुकात बताए हैं कि पाकिस्तान की इकोनॉमी के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा। फिलहाल के लिए आपका बहुत शुक्रिया। तैमूर डार माहिर मईशत हमारे साथ मौजूद थे, और वो ये कह रहे थे कि जो एक लंबी तवील लिस्ट है और पाकिस्तान ने उस पर अमल दरामद करना है कैसे, और इसके बाद अगर ये क्वालिफाई करता है तो अगली किस्त जो है पाकिस्तान को
ملے گی. کچھ اور معاملات پر بھی بات کر لیتے ہیں جی. نجکاری کا معاملہ جو کہ کافی عرصے سے ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ حکومت کہہ رہی تھی ہم نجکاری کریں گے, اور حکومت نے PIA کی نجکاری کے لیے نیلامی کی تاریخ میں اچانک 1 ماہ کا اضافہ کر دیا ہے, اور ذرائع کے مطابق نجکاری کمیشن نے مختلف کمپنیوں کو نوازنے کے لیے نیلامی کی تاریخ میں اضافہ کیا ہے. 6 کمپنیوں میں سے صرف بلو ورلڈ سٹی کمپنی نے مقررہ وقت سے پہلے مکمل کوائف جمع کرایا تاکہ PIA کی نجکاری میں نہ صرف حکومت کی مدد کی جائے بلکہ پاکستان کی خدمت بھی ہو. لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انہوں نے تاریخ بڑھائی کیونکہ 25 سپتمبر کا ٹائم دیا گیا تھا اور 25 اکتوبر کر دی گئی ہے. ان کے پیچھے ان کے کیا مقاصد ہیں کہ جو 5 کمپنیز ہیں ان کو نوازنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ صرف بلو ورلڈ سٹی ہے جنہوں نے اپنے جو ہیں کوائف جمع کروائے تھے, تمام ان کے ڈاکیومنٹ پورے تھے مقررہ ٹائم پر. تو اب نجکاری کمیشن نیلامی کی تاریخ میں توسیع کی وجہ بتانے سے بھی گریز کر رہا ہے. چیئرمین بلو ورلڈ سٹی سعد نصیر نے کہا ہے کہ 25 سپتمبر تک کمپنیز کو جو ہے ان کو ڈاکومنٹیشن کی اجازت دی گئی تھی, اور 26 سپتمبر کو بولے میں حصہ لینے والوں نے ایڈوانس رقم جمع کرانی تھی. اس پر انہوں نے مزید کیا کہا ہے, آپ کو سنواتے ہیں. جو نجکاری کا عمل PIA کا ہو رہا تھا اور اس میں 6 کمپنیز شارٹ لسٹ ہوئی تھیں جنہوں نے 25 ستمبر تک اپنے فائنل ڈاکیومنٹس جس میں جو کنسورشیم کی فارمیشن ہے وہ انہوں نے پرائیویٹائزیشن کمیشن میں داخل کرنی تھی اور اپنی کولیبوریٹنگ کمپنیز ڈکلیئر کرنی تھی کہ کون سی کمپنیز ان کے ساتھ کنسورشیم میں شامل ہو کے PIA کو ٹیک اوور کرنے کے لیے بڈ میں شامل ہوں گی. اور 27 ستمبر کو انہوں نے اپنی بڈ منی جمع کروانی تھی پرائیویٹائزیشن کمیشن کی ہدایات کے مطابق. 25 ستمبر کو الحمدللہ بلو ورلڈ گروپ جو ہے یہ واحد گروپ ہے جس نے اپنے ڈاکیومنٹس جمع کروائے, اور 26 ستمبر کو پرائیویٹائزیشن کمیشن سے صبح سے لے کے شام تک یہ پیمنٹ جمع کرانے کی اجازت ہم مانگتے رہے بڈ منی کی, اور ان سے ان کا NTN نمبر کا تقاضا کرتے رہے, جبکہ ہمیں بارہا وربلی منع کر دیا گیا کہ جی آپ پیمنٹ جمع نہ کرائیں کیونکہ شاید کوئی چینجز ایکسپیکٹڈ ہیں, جس پہ ہم نے حیرانگی کا اظہار کیا اور تعجب کا بھی اظہار کیا. بہرحال 27 ستمبر ہونے سے پہلے 26 ستمبر کی رات 12 بجے یہ خبر آتی ہے کہ بڈ کی ڈیٹ گزرنے کے بعد, یعنی 25 ستمبر تک تمام کمپنیز نے اپنے ڈاکیومنٹس جمع کرانے تھے, وہ ڈیٹ گزرنے کے بعد 26 کی رات کو جو ہے اچانک اعلان کیا جاتا ہے کہ ڈیٹ توسیع کر دی گئی ہے پیپرز جمع کرانے کی, یعنی پیپرز جمع کرانے کی تاریخ گزر چکی تھی, اور اس کا مطلب ہے کہ جن بڈرز نے ڈاکیومنٹس جمع نہیں کروائے ان کو اصولاً ڈسکوالیفائی ہو جانا چاہیے تھا, یا وہ ہو گئے ہوئے ہیں, اور وہ ڈسکوالیفائی ہونے کے بعد ٹائم ایکسٹینشن دی جا رہی ہے ڈاکیومنٹس جمع کرانے کی. اس کا مطلب ہے کہ یہ کلیئر میلافیڈی ہے. سعد نصیر صاحب کی گفتگو آپ نے ملاحظہ کی, اور بات یہی ہو رہی تھی کہ 6 کمپنیز اگر اس میں انٹرسٹڈ تھیں تو صرف 1 کمپنی ایسی ہے جس نے وہ اپنے ڈاکومنٹیشن جو ہے وہ پورے کیے, باقی 5 کمپنیز نے بالکل بھی اس پہ توجہ کوئی نہیں دی. لیکن اچانک سے ایسا ہوا بغیر بتائے جو ہے وہ 1 مہینے کی اس کو ایکسٹینشن بھی دے دی گئی ہے تاکہ مزید لوگ جو ہیں اس میں شامل ہو سکیں. اور اس وقت CEO بلو ورلڈ ایویشن میجر ریٹائرڈ میسم رضا نے بھی اس حوالے سے گفتگو کی ہے, پہلے آپ کو وہ دکھاتے ہیں. یہ سلسلہ 29 اپریل سے شروع ہوا ہے. اپریل میں 6 کمپنیز نے جنہوں نے کوالیفائی کیا آؤٹ آف مینی, تو اب اس کے بعد بڑا سمپلیفائڈ ہو گیا تھا پروسیس کہ صرف 1 کمپنی جو کہ بلو ورلڈ سٹی نے اپنے ڈاکومنٹس جمع کرائے, کسی اور کمپنی نے اپنے ڈاکومنٹس بھی جمع نہیں کروائے. تو گفتگو جی آپ نے ملاحظہ کی, یہ معاملہ ہے کیا, بات کر لیتے ہیں اپنے نمائندے ارشاد سنجرانی سے. ارشاد تھوڑا سا ہمارے ناظرین کو بریف کیجیے گا, یہ معاملہ ہے کیا, اور جب 25 تاریخ کو ڈیٹ ختم ہو چکی ہوئی تھی تو اس کی ایکسٹینشن کیوں آئی, اور باقی کمپنیز نے تو اپنے کوائف جمع نہیں کرائے تھے, صرف 1 کمپنی نے جو ہے اپنے کوائف جمع کرائے تھے, لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ ڈیٹ آگے کیوں بڑھائی گئی پھر؟ بالکل عمران, یہ PIA کی نجکاری کے حوالے سے جو گزشتہ روز اچانک یہ نئی خبر سامنے آئی, ہم بھی حیران ہو گئے, جیسے تمام جو کنسورشیم ہیں بلو ورلڈ سٹی سمیت دیگر جو ہیں وہ بھی حیران ہو گئے کہ اچانک یہ کیا ہوا ہے, جبکہ 1 اکتوبر کو تمام تیاری مکمل تھی, اور ظاہر بڈ کی رقم جمع کرانے کے لیے 25 تاریخ مقرر کی گئی تھی, اور ساتھ ساتھ 27 کو جو ہے اس حوالے سے بڈ کی رقم دینی تھی جو آج کا دن ہے. اور الگ جو ہے گزشتہ روز پھر نجکاری کمیشن سے جو ہے حیران کن خبر آتی جس سے جو ہے سرمایہ کاروں کو بڑا دھچکا لگایا. اس وقت بھی جو تازہ ترین اپڈیٹ ہم اپنے ناظرین کو دیں کہ اس مارکیٹ میں جو اس غیر سنجیدہ رویہ جو کہ نجکاری کمیشن, اس سے بڑا نقصان ہوا سرمایہ کاروں کو. اور اس وقت جو تازہ ترین ہے اسٹاک مارکیٹ خبر یہ ہے کہ PIA کے جو شیئرز ہیں اس میں بڑی کمی, ایک ہی دن میں
جو کہ اس وقت جو ہے 2 روپے سے زائد کی کمی ہوئی، اور اس وقت پی آئی کا جو فی شیئر ہے وہ اس وقت اب کم ہو کر 18 روپے 82 پیسے کی سطح پہ آ گیا. یعنی کہ یہ نجکاری کمیشن کے غیر سنجیدہ فیصلے اور وہ بتانے کیا ہے. اب ہمیں مزید ہم نے پھر رابطہ کیا، وہ کہتے ہیں کہ جو بڈ لگانے والی جو کمپنیاں ہیں 6 ان میں سے کسی ایک کے کہنے پر یہ کیا گیا ہے. اب کون ہے بھائی؟ بلو ورلڈ سے تیار تھی، اس نے مسودہ جو ہے 25 کو نہ تو اس کے لیے بھی تیار تھی اور رقم بھی دے رہے تھے، تو اچانک کس کی وجہ سے یہ ہوا؟ اور تو ظاہر آئی ایم ایف بھی اس پہ اب ناراض ہوگا، کیونکہ آئی ایم ایف کو یقین نہیں ہے. اور ایک دن یعنی کہ 24 ستمبر کو جو ایک اجلاس ہوا تھا نیشنل اسٹینڈنگ کمیٹی میں، فاروق ستار جو کہ اس کے چیئرمین ہیں، وہاں پہ بھی نجکاری کمیشن کے جو سیکرٹری ہیں باجوہ صاحب، انہوں نے بتایا کہ 1 اکتوبر کو بڈ کے لیے ہم مکمل تیار ہیں. نیشنل اسٹینڈنگ کمیٹی ایک بڑا فورم ہوتا ہے، اس کے فلور پر اتنا بڑا سفید جو ہے جھوٹ بولنے نجکاری کمیشن کے سیکرٹری کی طرف سے عثمان اختر باجوہ نے تمام تفصیلات بھی دی. اب یہ معاملہ کیوں ہو گیا؟ کس کو یہ فائدہ دینے کے لیے کوششیں ہو رہی ہیں؟ جب ارشاد یہ معاملہ تو ہو گیا، ایک طرف سے ہائی کورٹ میں بھی جانے کا کہا گیا ہے اور دوسری طرف سے آئی ایم ایف بھی ناراض ہو رہا ہے، تو آپ کو اب لگتا ہے کہ اس پر کوئی عمل درآمد اب کیا جائے گا؟ کوئی نجکاری کمیشن اب نظر ثانی کرے گا؟ دیکھیں، حوالے سے جب سے ہم نے گزشتہ روز سے ہم یہ خبر دے رہے ہیں، اس پر اب تک جو ہے مکمل طور پر حکومت کی طرف سے اور نجکاری کمیشن سے کی طرف سے خاموشی ہے. ان کو بالکل اس پر وضاحت دینی ہوگی. ادروائز جو ٹیکنیکلی بنیادوں پر ہم دیکھیں کہ بلو ورلڈ سٹی اس پی آئی کی نجکاری کے جو پروسیس میں کامیاب ہے، اور بولی میں بھی ایک واحد کمپنی جو کامیاب ہے. ٹیکنیکلی طور پر ہم جو بلو ورلڈ سٹی جو ہے کامیاب، دیگر جو 5 ادارے ہیں وہ نہیں ہے. اور اس پر جو ہے بالکل اب یہ اب معاملہ جو لٹیگیشن کی طرف ہمیں جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور اربوں روپے کی سرمایہ کاری، یعنی کہ حکومت نے جو بتایا تھا، عثمان اختر باجوہ جو سیکرٹری نجکاری کمیشن، انہوں نے بھی اسٹینڈنگ کمیٹی جو نجکاری کی ہے اس کو بتایا کہ 800 ارب روپے اورال جو ہے اس میں سے 600 ارب روپے حکومت ادا کری، جو 800 ارب روپے قرضے ہیں جس میں سویلیشن کے کچھ ہیں، ایف بی آر کے اور پی ایس او کے جو پیسے ہیں، اس میں سے 200 ارب روپے جو سرمایہ کار جو خریدے گا، جو کامیاب ہوگا، اس کو ادا کرنے ہیں. اور فی 3 سالوں میں ادائیگی کرنی ہے، اور 65 سے 70 روپے پہلے سال دینے، اسی طرح اگلے سال اتنے ہی دینے تھے، اور پھر جو تیسرے سال میں سے 70 ارب مزید دن کے 200 ارب روپے. تو ارشاد یہ جو شیئرز گرے ہیں، اب یہ جو اسٹاک مارکیٹ میں اب دیکھ رہے ہیں صورتحال، اس پہ پھر اب کیا اثرات ہوں گے؟ دیکھا بالکل ایک جو نجی شعبے کی کمپنی بالکل اور سرمایہ کار ہیں وہ بالکل اس سے غیر مطمئن ہے کہ ایک غیر سنجیدہ ایک معاملہ ہے. اور پی آئی کا شیئر جو کہ ہوتا تھا 5 سے 6 روپے کا ہوتا تھا، جب یہ پروسیس شروع ہوا، ظاہر نجی کمپنیاں اور کنسورشیم ان کا اعتماد بڑھا. بڑی مشکل سے جو پی آئی کی جو نجکاری میں شامل ہونے والی جو کمپنیاں ان کا اعتماد بڑھا، تو یہ شیئر جو ہے 20 سے 25 روپے کا ہو گیا. اور اس کے باعث آج آپ دیکھیں کہ 2 روپے سے زائد کی کمی ہو گئی ہے، یعنی کہ اربوں روپے کا نقصان ایک دن میں جو سرمایہ کاروں کا ہوا. اور سب سے اس کے جواب دہ جو ہے نجکاری کمیشن ہے، جو کہ جواب دینے کے لیے تیار نہیں ہے، لیکن انہیں صرف تمام کمپنی کو یہ بتا دیا ہے کہ جو بڈ کی جو ڈیٹ ہے وہ 31 اکتوبر ہو گئی ہے. اسی طرح جو معاہدے پر دستخط کی بھی بڑھا دی گئی ہے 1 مہینے، اور جو بیانیہ یعنی کہ پیش کی رقم ہے وہ 28 اکتوبر تک جمع کرائی جا سکتی ہے. تو ایک بہت ایک حیران کن جو ہے ایک مرحلہ سامنے آ گیا ہے. ایک یعنی کہ ایک جو سرمایہ کاری ہونی تھی ایس آئی ایف سی، یعنی کہ پاکستان کو بہت بڑا فورم ہے، وہ اس کو بھی دیکھنا چاہیے کہ سرمایہ کاری کرنے کے لیے ایک جو اسپیشل فیسیلیٹیشن کاؤنسل ہے اس کو بھی اس معاملے پر ظاہر دیکھنا ہوگا. آئی ایم ایف کو بھی بتایا گیا اکتوبر کو یہ بڈ ہونے جا رہی ہے. اچانک یہ کیا ہوا ہے؟ اس پر جو ہے اب تمام جو ٹوپوں کا رخ جو ہے نجکاری کمیشن کی طرف، ان کو جواب دینا ہوگا. علیم خان اس کے چیئرمین بھی ہیں، ان کو بھی جواب دینا چاہیے. اور سیکریٹری نجکاری کمیشن ہے عثمان اختر باجوہ، ان کو اب تمام معاملے پر وضاحت دینی ہوگی. لیکن ٹیکنیکل جس طرح سے آؤٹ آف دا وے اس کو ایکسٹینڈ کیا گیا اس ڈیٹ کو، آپ کو نہیں لگتا یہ جو بیڈنگ ایک پروسیس تھا اس کی شفافیت پر اب پھر سوالات اٹھیں گے؟ دیکھیں بالکل، جب آپ اسٹینڈنگ کمیٹی کے نیشنل جو قومی اسمبلی ایک بہت بڑا فورم ہے، اس کی اسٹینڈنگ کمیٹی میں آن فلور اس کا سیکریٹری نجکاری کمیشن بتا رہا ہے، اور وہاں پہ اگر سفید جھوٹ بولے تو بالکل ایک اس پر جو سرمایہ کار کمپنی ہے ان کو بھی، ان کے اعتماد کو بھی ٹھیس پہنچی ہے کہ حکومت جب تمام وعدے پورے کر رہی تھی، اچانک یہ کیا ہوا؟ جبکہ پری بڈ میٹنگز جولائی، اگست، سپتمبر کے درمیان ختم ہو چکی تھی، اب یہ بڈ ہونے جا رہی تھی، اچانک یہ تمام معاملہ رک گیا ہے. بالکل حکومت کو اس پر وضاحت دینی چاہیے ہوگی. ظاہر آئی ایم ایف بھی دیکھ رہا ہے. ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ. ارشاد نورانی صاحب معاملے پر بات کر رہے تھے. اور ایک پروسیس ہوتا ہے جی بیڈنگ کا، اور جس کو فالو نہیں کیا جا رہا، اور
کہا یہ جا رہا ہے کہ شاید کسی ایک کمپنی کے کہنے پر اس ڈیٹ کو ایکسٹینڈ کیا گیا ہے جو کہ ٹیکنیکلی ڈسکوالیفائی اس تمام پروسیس سے ہو چکی ہوئی تھی. ایسا کیوں ہوا اس پر آپ بھی سوچیں. اور بلو ورلڈ سٹی کوالیفائی کر چکی تھی اور اب دیکھنا یہ کہ ان کے پیچھے ان کے کیا مقاصد ہیں وہ تو آنے والے وقتوں میں پتہ چلیں گے. ابھی یہاں وقت ہوا ہے بریک کا. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. اور عمران، لاہور میں جو ہے نہ غریب محفوظ ہے نہ امیر محفوظ ہے. کوئی گزشتہ 8 ماہ سے نہ موٹر سائیکلوں کی چوری کا جو کیس ہے وہ سامنے آ رہا ہے اور اس پر کوئی پیش رفت نہیں ہو رہی ہے. صرف 30% جو ہے پولیس موٹر سائیکلوں کا سراغ لگا پائی ہے اور وہ بھی اگر مل جاتی ہیں تو ایسی بری کنڈیشن میں ہوتی ہیں کہ چلانے کی صورتحال ہی نہیں ہوتی ہے. ملتی تو ہے ہی نہیں, یہ تو صرف فہمی دل کی تسلی ہوتی ہے. بہرحال یہ ان کیسز میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا. 8 ماہ میں تقریباً کم و بیش 13,000 موٹر بائکس جو ہیں وہ چوری ہوئی ہیں. اس کی وجہ کیا ہے اور عوام اس پہ کتنے پریشان ہیں؟ چونکہ غریب کی سواری سے کہا جاتا ہے. عوام کا اس بارے میں کیا کہنا ہے پہلے آپ کو دکھاتے ہیں. موٹر سائیکل پچھلے دنوں چوری ہوئی ہے کزن میرے دی. تھانے دے چکر مار مار کے تھک گئے ہیں. سانو موٹر سائیکل دا کوئی اوگ سوگ نہیں. غریب آدمی کتوں موٹر سائیکل لوے جنہوں ایک غلطی نہ لے بھی لئی چوری ہو گئی مڑ کے تھانے ہتھے چڑھ گئی بالڈن ہتھے چڑھ گئی گم ہو گئی کتنے لبدی مڑ کے. موٹر سائیکل 5 سال ہو گئی چوری ہو گئی. میرے کون سارے کاغذ ہرشا ہے تھانے والے کو جاندی ہے تے اگوں 5 سال ہو جاندے نے اگوں پرزے ہی نہیں لبدے کے. ہم نے FIR بھی کروائی ہے. بعد میں بائک مل بھی گئی ہے لیکن جب لینے گئے ہیں جی اس کے فلانے کاغذ لے ہیں فلانی چیزیں لے ہیں وہ بائک آج تک نہیں ملی. سر ساڈی چوری ہوئی ہے گراؤنڈ تے کھیلنے گئے باہر کھڑی کیتی چوری ہو گئی. آج تک نہ تھانے لبھی تے نہ کتوں پتہ لگا. اس گل کو 2 سال گزر گئے. تو ناظرین، عوام کے مسائل کیا ہیں یہ تو آپ نے سنا. اسی پر DIG آرگنائزڈ کرائم یونٹ عمران کشور نے کیا کہا ہے وہ بھی آپ کو سنا دیتے ہیں. کچھ تو ایسے ہی وارداتیں ہیں جس میں جاتے جاتے یہ منشیات جو یوزر ہیں ڈرگ یوزرز ہیں وہ اس کے پرزے نکال کے اور اس کو لے جاتے تھے اور وہ اس طرح سے کرتے ہیں. یہ موٹر سائیکل کی ڈسپوزل جو یہاں پہ لوکل پرزوں کی صورت میں ہوتی ہے ان کے خلاف ہم بھرپور کریک ڈاؤن کرتے ہیں اور ان کو بتاتے ہیں کہ جی کوئی بھی اگر ہم موٹر سائیکل آپ نے کھولنی ہے تو وہ متعلقہ تھانے کی نالج میں ضرور ہونی چاہیے. اگر 2023 کے اور 24 کے کمپیریزن کو دیکھا جائے تو 8,000 کے قریب موٹر سائیکل کا کرائم کام ہوا ہے. شہریوں کو چاہیے کہ اپنی جو پریونٹیو سائیڈ ہے اس کو پورا کریں. اس کا پراپر لاکنگ میکانزم ہے اور وہ لاکنگ میکانزم خریدیں. اسی تمام تر معاملے پر بات کرنے کے لیے اسٹوڈیوز میں ہمیں جوائن کر لیا ہے بیورو چیف لاہور طارق غوری صاحب نے. طارق غوری صاحب، لاہور جیسے شہر میں ایسی وارداتوں میں اتنا اضافہ ہو جانا اور پھر بعد میں اس کی FIR درج نہیں ہوتی، اس چوری کے واقعات میں اضافے کی وجوہات کیا آپ کے خیال میں؟ اس کا حل کیا ہے پھر؟ دیکھیں جی، اربوں روپے کا فنڈ ملنے کے باوجود بھی جو ہے لاہور پولیس مکمل طور پر جو ہے وہ ناکام ہوئی ہے چوری کی وارداتوں میں کی وجہ سے. نہ صرف چوری کی وارداتوں میں اضافہ ہوا ہے بلکہ جو موٹر سائیکل جو ہیں چھینی جاتی ہیں ان کا ریکارڈ ایک علیحدہ سے ہے. جس ذرائع کے مطابق جو ہے جس طرح DIG صاحب نے کہا ہے کہ جی ہمارے نے گزشتہ 1 سال کی نسبت جو ہے نا کمی واقع ہوئی ہے. وہ کمی تو واقع ہوئی ہے لیکن جب وہ رجسٹرڈ نہیں ہوتی، FIR رجسٹر نہیں ہوتی اور لوگوں کو جو ہے نا وہ تنگ کیا جاتا ہے اور وہ تھانوں میں جاتے ہوئے ان کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. جو عوام ہے ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر کوئی بائک جو ہے چوری ہوئی یا چھینی ہوئی اگر واپس بھی مل جاتی ہے تو وہ بائک اس قابل نہیں ہوتی کہ اس کو چلایا جا سکے. کسی کا انجن خراب ہوتا ہے، کسی کی لائٹ اتری ہوئی ہوتی ہے یا دیگر جو پرزے ہوتے ہیں وہ جو موجود نہیں ہوتے. لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ ہمیں جو ہے نا چوری اور چھیننے کی وارداتوں کی جو اضافہ ہوا ہے اس میں کمی لانے کے لیے پولیس کا جو ایک مانیٹری سسٹم ہے اس کو ٹھیک کرنا چاہیے. اور سب سے اہم بات جو ہے جو سیف سٹی اتھارٹی جو ہے جس علاقے میں جس جگہ پر جس روڈ پر موٹر سائیکل چھینی جاتی ہے یا چوری ہوتی ہے ادھر کا ہی کیمرہ کام کر نہیں رہا ہوتا. اور جب لوگ سیف سٹی سے رابطہ کرتے ہیں کہ ہمیں اس کی فوٹیج دی جائے تو کہتے ہیں کہ یہی بس جو ہے خراب تھا، بقایا سارے چل رہے ہیں. اس کی ایک بنیادی وجہ یہ بھی ہے. اور جو ہمارا پولیس کا نظام ہے وہ بھی اس کے اندر جو ہے نا حائل ہوتا ہے. جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کو اس کے اوپر جو ہے نا ضرور عمل درآمد کروانا چاہیے کہ کس طرح FIR ہو سکتی ہیں. جہاں تک اگر ہم بات کریں کہ لوگوں کی اگر FIR درج نہیں ہوتی تو قانونی ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ اگر کوئی تھانہ یا کسی پولیس اسٹیشن میں کوئی اہلکار مقدمہ درج نہیں کرتا جو کہ وہ ریلیکٹنٹ ہوتے ہیں کرنے کے لیے تو ان کو عوام کو چاہیے کہ فوری طور پر عدالت سے رجوع کرے. عدالت ان کو انسٹرکشنز پاس کر سکتی ہے. غوری صاحب، آپ نے یہ کہا کہ جب بھی کوئی ایسی واردات ہوتی ہے تو وہاں کا کیمرہ ہی کام نہیں کر رہا ہوتا، تو اس پر بھی کوئی ایکشن لیا گیا ہے کہ CCTV کیمراز بھی دیکھے جائیں، ان کو بھی بحال کیا جائے؟ CCTV کیمراز جو ہیں بالکل وہ آپریشن ہونے چاہیے لیکن گزشتہ کچھ عرصے سے جو ہیں لاہور شہر کے اندر CCTV کیمراز پراپرلی آپریشنز نہیں ہو سکے. ہمارے جو رپورٹرز ہیں جو ہماری ٹیم ہے انہوں نے بھی
जो भी एहलकार हैं और जो भी सेफ सिटी के सीनियर अथॉरिटी हैं उनके साथ रब्ता किया। उन्होंने कहा कि उनका दावा यही होता है कि जी चल रहे हैं, लेकिन जब जाया जाता है उनसे पूछा जाता है कि जी क्यों नहीं चल रहे, हमें इसके बारे में बताया जाए, तो उनके पास ये फिर एक आता है कि फंड नहीं है, मसले मसाइल हैं, स्टाफ नहीं है, और वो उसके अंदर जो है ना वो उनका अपना एक जिनका दावा होता है या उनका एक कहना होता है कि जी हम तो अच्छा काम कर रहे हैं। तौर पे जैसे कि तारिक गौरी साहब ने भी कहा कि सेफ सिटी के जो कैमरे हैं वो ही नहीं चल रहे, और उन्हीं पे भरोसा था कि हमने लाहौर को सेफ सिटी बना दिया गया है, लेकिन ऐसा हकीकत में नहीं है। बहुत शुक्रिया आपका, साहब हमारे साथ मौजूद थे। प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और कराची के मौसम की बात करते हैं कि ज़रा सी बारिश होती है और कराची की कहानी वही पुरानी है कि जब बारिश होती है बुरा हाल हो जाता है सड़कों का, सड़कें टूट फूट का शिकार हो जाती हैं, निकासी आम का कोई निज़ाम नहीं होता है। तो इस पर देखने की ज़रूरत है कि इंतज़ामिया क्या कर रही है, ये मसला हल क्यों नहीं हो रहा, और इमरान अवाम ने इस पर क्या कहा है वो भी देख लेते हैं। शावर चलाते हैं उसके बाद मट्टी यहीं पड़ी हुई है, जलालत ही जलालत है। सिर्फ बाइक इसी वजह से नहीं लेकर आ रहे हैं, रोड रास्ते इंतहा से ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं, कोई अवेयरनेस नहीं है। अपनी मदद आपके तहत ये काम हो रहा है, जो भी आपको दिख रहा है, ये जो मलबा वगैरह ये लोग समेट रहे हैं सब। जहाँ भी देखो टूटे फूटे हुए हैं, खड्डे लगे हुए हैं, जहाँ सड़क पे जाओ वहीं पे यही हाल है। मास्क क्यों लगाया हुआ है हम लोगों ने, इसीलिए लगाया हुआ है, देख लो खुद, ये आपको देख रहा होगा मोटरसाइकिल बंद हो रही है, जंपे हैं, गाड़ी टूटती है, ड्राइवर को भी ऐसे नुकसान हो सकता है, ड्राइवर जिम्मेदारी है ड्राइवर का। अवामी रद्दमल आपने जान लिया, इसी पर बात करेंगे। ब्यूरो चीफ सिंध शुएब बर्नी साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है। शुएब बर्नी साहब, बारिशें होती हैं, ठीक है, सड़कें टूट फूट का शिकार होती हैं, लेकिन उसके बाद उसकी मुरम्मत भी तो होनी चाहिए ना। तो अभी कितने अरसे तक ये मुरम्मत का काम शुरू होगा, कितना बजट इसके लिए एलोकेट किया गया है, और क्या पूरे कराची को वो चीज़ कवर करती है? देखिए, जिस तरह कराची में इस साल मानसून की जो हुई गो के वो बहुत, लेकिन उसने कराची की सड़कों को बुरी तरह मुतासिर करा, जिसमें कराची में डीएमसी की भी सड़कें हैं जिनकी तादाद 106 है, और इसके बाद जो डीएमसी के जो गली मोहल्ले के अंदर की सड़कें होती हैं वो डीएमसी की जिम्मेदारी होती है। इसके अलावा फिर कैंटोनमेंट बोर्ड्स की भी जिम्मेदारी होती है, जिस तरह डीएचए है, कैंटोनमेंट बोर्ड क्लिफ्टन है, दीगर बोर्ड्स हैं। तो इस वक्त शहर की अगर मजबूरी बात की जाए तो हर शहरी हमें मुतासिर दिखाई देता है, ट्रैफिक जाम की अजियत से वो दो चार है, क्योंकि सड़कों पे गड्ढे हैं और जो रश के औकात होते हैं सुबह में दफातर जाने वाला टाइम, और जब शाम को छुट्टी होती है तो शाम 4 बजे से लेकर 9 बजे तक कराची जी के सड़कें टूटी हुई हैं। जब सड़कें टूटी हुई होती हैं तो गाड़ियां उनमें देर से गुजरती हैं तो पीछे ट्रैफिक जाम होता है। तो ये एक बहुत बड़ा मसला है। अब जो इस्तकारी मुहिम जो रोड कारपेटिंग के वो जो पैच वर्क होता है वो किया जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद हम देख रहे हैं कि कराची शहर का ट्रैफिक का मसला हल नहीं हो रहा। केएमसी ने 10 रुपए से जायद की के दौरान को दिए जाएंगे, जो 33 ठेके दिए जाएंगे, और फिर ये सरकारी सड़कों की मरम्मत का काम किया जाएगा। जिस तरह आपने सवाल किया, जी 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 फरमाइए। कराची है क्योंकि कराची में 7 इजला हैं, तो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट के हिसाब से इन सड़कों की मरम्मत का काम होगा। इस पे जो है इस वक्त कराची का आम जो है ना बहुत ज्यादा मुतासिर, लोगों को मुश्किलात का सामना पेश है। वो बता रहे हैं कि जो रशी आवर्स होते हैं उसमें लोगों ने स्कूल जाना होता है, कॉलेजेस जाना होता है, ऑफिस जाना होता है, और उसमें अगर एक खड्डा भी है तो वहाँ पे पूरी ट्रैफिक जो है वो जाम हो जाती है। और वो जैसे कि शुएब बर्नी साहब बता रहे थे कि ये कराची का बहुत इशू है, ज़रा सी बारिश होती है मसाइल बहुत सारे निकल आते हैं। तो ये इंतज़ामिया को चाहिए इस पर हरकत में आए कि अलर्ट जारी किया जाता है जब बारिशों का, तो उस पर कोई अमल दरामद भी होना चाहिए, कोई इंतज़ामिया को इस पर देखना चाहिए। इन हवाले से भी हम बात करते रहेंगे और दीगर मौज़ूआत पर भी बात करेंगे, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है ब्रेक का। सयाहत का आलमी दिन दुनिया भर में 27 सितंबर को मनाया जाता है। सयाहत का ये आलमी दिन अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली की करारदाद के मुताबिक 1970 से बनाया जा रहा है। सयाहत दुनिया भर की आलमी मईशत में एक शोबे के तौर पर सामने आई है। बहुत सारी कौमों ने सयाहत के शोबे में बहुत सारी सरमायाकारी भी की। और सयाहत ना सिर्फ माली बल्कि समाजी और इक़्तिसादी मुनाफा लाने की भी सलाहियत रखती है। सयाहत मुल्क के इमेज को भी बेहतर बनाने का जरिया है। मलिका कौसार में सारा साली सयाहों का रश लगा रहता है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं नुमाइंदा सुनो न्यूज़ मरी अतीक अब्बासी से। जी अतीक, बताइएगा, तो पाकिस्तान तो कुदरती हुस्न से माला माल है, कौन कौन से अहम एरियाज़ हैं जिन पर काम
करने की हमें ज़रूरत है। आज जैसे पूरी दुनिया के अंदर सेहत का आलमी दिन मनाया जा रहा है और मलका कौसर मरी जहाँ पर दुनिया भर से सियाहों का सारा साल तांता बंधा रहता है और हुकूमत पंजाब इस हवाले से मुख्तलिफ प्रोजेक्ट भी ला रही है। और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं सेक्रेटरी टूरिज़म पंजाब। इन्हीं से जानते हैं कि मरी के हवाले से मुस्तकबिल में क्या प्लान रखते हैं। इसके अंदर तकरीबन 15-20 अरब रुपए के मुख्तलिफ मंसूबे हैं, जहाँ में पार्क्स बेहतर किए जा रहे हैं, सड़कों की तामीर है, पानी के जो पीने के ज़रिए हैं उनको बेहतर किया जा रहा है, म्यूनसिपल सर्विसेज की इम्प्रूवमेंट है। और इसमें बुनियादी जो इसका तासर है कि जो इसकी इकोलॉजी है या इसके जो दरख्त हैं या एनवायरनमेंट है उसको महफूज रखते हुए हमने सेहत की तरक्की के लिए काम करना है। जी, जैसे आपने सेक्रेटरी साहब का जाना कि मलका कौसर मरी में मुख्तलिफ मनसूबे ला रहे हैं और मरी को पुरकशिश बना रहे हैं सियाहों के लिए, और जिसकी आज ज़िंदा मिसाल हमें आलमी यौम सियाहत पर भी देखने को मिली कि पंजाब टूरिज़म कॉरपोरेशन मरी जो है इसने मरी में आज मुतअद्दिद तकरीबात जो हैं उनका भी इनेकाद कर रखा है। जी, एक और अहम मामले की तरफ बात करते हैं। मुल्क भर की तरह सरगोदा में भी सड़कों पर एक्सल लोड मैनेजमेंट सिस्टम की भरपूर खिलाफ वर्जियाँ जारी हैं। अरबों रुपए की लागत से बनी सड़कें टूट फूट का शिकार हो रही हैं। ओवरलोडिंग की वजह से सड़कों पर गड़े पड़ने से न सिर्फ हादसात में इजाफा हो रहा है बल्कि लोगों का मुआशी नुकसान भी हो रहा है। जी बिल्कुल, और एक्सल लोड मैनेजमेंट सिस्टम पर अमल करके न सिर्फ सड़कों को जो कीमती सड़कें हैं जो असासा है उनको महफूज बनाया जा सकता है, बल्कि इससे सड़कों की जो इमरान लाइफ लाइन है वो भी बढ़ जाती है। इस पर स्पेशल रिपोर्ट तैयार की है इम्तियाज़ मेकर ने, वो देख लेते हैं। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह सरगोदा में भी एक्सल लोड मैनेजमेंट की खिलाफ वर्जी जो है वो जारी है। ओवरलोडिंग जो लोडेड गाड़ियां हैं वो सड़कों पे घूम रही हैं, जिससे सरगोदा के ना सिर्फ रोड्स जो हैं वो तबाह बर्बाद हो रहे हैं बल्कि कीमती जानों का भी नुकसान जो है वो हो रहा है। इस हवाले से बात करते हैं शहरियों से भी और बात करते हैं ट्रांसपोर्ट ओनर से भी कि उनका क्या मौक़िफ़ है। इन्हां दे ओवरलोडिंग की वजह तो टायर फट जाते हैं, उनकी वजह तो एक्सीडेंट वगैरह ज़्यादा होंगे। कोई खड्डे हैं सड़क ते बन गए इन्हां दी वजह तो। ये रोड बनया जी साडे हत्थां विच बनया 5 साल बनया न, 5 महीने होए नहीं खराब हो गए। देखो तुसीं रोन आउंदा पिया सड़क की जितनी जनाब इत्थे खड्डे बने पे। ओवरलोडिंग की वजह से रोड इतने ख़राब है कि हम कॉलेज जाते हैं हमें परेशानी होती है, कहीं एक्सीडेंट ना हमारा हो जाए, इसलिए रोड पे बहुत ज़्यादा खड्डे हैं। कोई इंतजामिया नहीं है, इसका कोई ख्याल नहीं है किसी आवाम का। ड्राइवरों को जलील किया जा रहा है। ओवरलोडिंग इतनी हो रही है कि रोड 6 महीने नहीं चलता। मैं बाहर मुल्कों में भी रहा हूँ, वो ओवरलोडिंग जो करते हैं वो गाड़ी बंद कर देते हैं। मैं इस हुकूमत से अपील करता हूँ कि इनकी ओवरलोडिंग का चलान न करें, इनकी गाड़ियाँ बंद करें। ड्राइवर हजरात जो हैं ये ओवरलोडिंग करते क्यों है और उसका हल क्या है, कैसे रोका जा सकता है? ये गाड़ियों के मालिक हैं ना, वो अपने ड्राइवर हजरात को बताएं कि 10 टन 5 टन जितने गाड़ी का वजन बर्दाश्त कर सकते हैं या ज़्यादा जो डाले उसको भारी जुर्माना करें। ये ओवरलोड गड्डियां जड़ियां ये आउंदियां ने इन्होंने मिली भगत रिश्वत लैके दिहाड़ी अपनी पूरी करते हैं। चाहिए इंतजामिया नूं कि ये गड्डियां जड़ियां इन्हों चलान ना करन, इन्हों बंद कर। जी बिल्कुल, हुकूमत को चाहिए कि इस मसले का फिलफोर जो है वो नोटिस लिया जाए ताकि अरबों रुपए की लागत से जो बनने वाली शाहराहें हैं उनको भी बचाया जा सके और जो हादसात से कीमती जानों का ज़या होता है उनसे भी बचा जा सके। जी, ये स्पेशल रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की है। इसी मामले पर सदर गुड्स ट्रांसपोर्ट अली अतर का क्या कहना है वो भी देख लीजिए। जितने रजिस्टर्ड ट्रांसपोर्टर हैं वो तो इसके ख़िलाफ़ मजम्मत करते हैं और मैं भी उसमें शामिल हूँ। मैंने मरियम नवाज़ साहिबा को इसके ख़िलाफ़ एप्लीकेशन दी है कि ओवरलोडिंग को रोका जाए। भुलवाल रोड देखें, जो सरगोदा भुलवाल रोड है, अभी 6 माह उसको बने हुए नहीं हुए, उसके ऊपर पैचेस मौजूद हैं मौके के ऊपर। फैसलाबाद रोड आप देखें, सरगोदा फैसलाबाद रोड, इस नुकसानात से बचने का एक ही हल है, इन ओवरलोड गाड़ियों के ऊपर FIRs दी जाएँ, इनका इजाफी माल उतारा जाए। और देखते हैं जी इस पर एक्शन क्या होता है। मसाइल तो हमने आपके सामने रख दिए हैं और आला हुकाम भी इसका नोटिस लें और आवाम की मुश्किलात को हल करें। फिलहाल प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है। हमें दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।